बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 अगस्त 2025 रोज़ मंगल। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर माह बदलती हुई खबरें, बदलते हुए कानून पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शहजादा फैसल बिन फरहान से जद्दा में पाकिस्तानी और ईरानी वज़राए ख़ारजा की मुलाकात। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान से पीर को जद्दा में पाकिस्तानी नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने मुलाकात की है। एसपी के मुताबिक फ़लस्तीनी अवाम के खिलाफ जारी इसराइली जारहियत पर इस्लामी ताउन तंजीम वज़राए ख़ारजा कौंसिल के 21वें गैर मामूली इजलास के दौरान ये मुलाकात की गई। वज़ीर ख़ारजा ने दो तरफ़ा ताल्लुकात उन्हें मजबूत बनाने के तरीक़ों का जायज़ा, ख़ास तौर पर गज़ा समेत इलाकाई और बैनुल अक़वामी सूरत हाल और इससे निपटने के लिए कोशिशों पर तबादला ख्याल किया है। सऊदी रॉयल एयर डिफेंस फोर्सेस के तीसरे यूनिट ने थर्ड मिसाइल सिस्टम का तरबियती प्रोग्राम मुकम्मल कर लिया। सऊदी रॉयल एयर डिफेंस फोर्सेस के तीसरे यूनिट ने थर्ड एयर डिफेंस सिस्टम मिसाइल का तरबियती प्रोग्राम मुकम्मल कर लिया। एल पासो टेक्सास में वाक़ फोर्ट ब्लेस में कई हफ्तों की खसूसी तरबियत के बाद टर्मिनल हाई एल्टीट्यूड एरिया डिफेंस सिस्टम थर्ड को चलाने की सलाहियत रखने वाले तीसरे यूनिट ने ग्रेजुएशन की है। एसपी के मुताबिक ऑपरेशन और जो मेंटेनेंस है उसके अमले को डिफेंस सिस्टम इस्तेमाल करने की तरबियत जो है वो दी गई, और जो दुनिया जदीद तरीन जो है मिसाइल डिफेंस सिस्टम टेक्नोलॉजी में से एक और सऊदी अरब के दिफाई निज़ाम का अहम हिस्सा है। ग्रेजुएट्स ने मैन्युफैक्चरिंग माहिरीन और अमरीकी फोर्सेस के ताउन से तकनीकी और ऑपरेशनल तरबियत और वॉर सिमुलेशन और जदीद फील्ड मशकों समेत कई प्रोग्रामों की एक मुकम्मल रेंज की है। सऊदी अरब में फीफा जो वर्ल्ड कप 2036 की तैयारी फोल्डेबल स्टेडियम बनाया जाएगा। सऊदी अरब की जानब से 2034 के फीफा वर्ल्ड कप की मेज़बानी की तैयारियों के इस सिलसिले में तवज्जो जो है सिर्फ फुटबॉल के मैदान तक महदूद नहीं, बल्कि ये आलमी स्पोर्ट्स इवेंट मुख्तलिफ इक़्तिसादी और तरक्याती शोबों पर भी असरअंदाज होगा। और जो है उनका कहना है कि जिनमें सर फहरिस्त तामीरात और इंफ्रास्ट्रक्चर का शोबा है। और इसके अलावा जो है सबक वेबसाइट के मुताबिक इदारे मीट ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि सऊदी अरब की कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री तेज़ी के लिए तैयार हो रही है, जिस पर सैकड़ों अरब डॉलर की सरमायाकारी मुतवक्के है। इदारे ने कहा है कि इससे न सिर्फ मुल्क के बुनियादी ढांचे की नई तश्कील होगी, बल्कि मुकामी और बैनुल अक़वामी ठेकेदारों के लिए तवीलुल मुद्दत मौक़े भी पैदा होंगे। रिपोर्ट में बताया गया है कि मुकामी तामीराती कंपनियां स्पेन, बेल्जियम और चीन की बैनुल अक़वामी कंपनियों के साथ पार्टनरशिप के ज़रिए स्टेडियम की तरक्की के मंसूबों के ठेके जो हैं वो हासिल कर चुकी हैं, जबकि मज़ीद टेंडर के इजरा के साथ इजाफी जो मुआहदे हैं उसकी भी तवक्को है। फीफा के स्टैंडर्ड के मुताबिक कम से कम जो है 14 स्टेडियम दरकार हैं, जिनमें से जो है जो स्टेडियम में बैठने की गुंजाइश है वो 80,000 शायकीन की होनी चाहिए, ताकि इफ्तिताही और फाइनल मैच की मेज़बानी की जा सके। सेमीफाइनल के लिए 60,000 सीटों वाला स्टेडियम और दीगर मैचेस के लिए कम से कम 40,000 सीटों वाले मैदान ज़रूरी हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि सऊदी अरब ने हालिया महीनों में अरबों डॉलर के एग्रीमेंट्स किए हैं ताकि 4 बड़े स्टेडियम्स तामीर किए जा सकें। उनमें सबसे नुमाया मनसूबा रियाद में शाहफाहा स्टेडियम की गुंजाइश को बढ़ाकर 92,000 सीटों तक लेकर जाना है। इसके अलावा जद्दा के मरकजी स्टेडियम की तामीर का 1.8 अरब डॉलर का मुआहिदा, दमाम में 45,000 शायकीन की गुंजाइश के साथ 8 लाख मुरबा मीटर रकबे पर नया स्टेडियम और अलकुदिया मनसूबे में प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान स्टेडियम शामिल है, जिसमें फोल्डेबल पिच, छत और LED टेक्नोलॉजी से मुज़य्यन दीवार मौजूद होगी, जो स्टेडियम्स में जदीद टेक्नोलॉजी के रुझान की अक्कासी करती है। इसके अलावा दीगर स्टेडियम्स पर भी काम जारी है, जैसे कि नया मुरब्बा रोशन स्टेडियम, जनूबी रियाद स्टेडियम, साहिल अलकुदिया स्टेडियम, किंग अब्दुल्ला इकनॉमिक सिटी स्टेडियम और न्योम स्टेडियम शामिल हैं। सऊदी कंस्ट्रक्शन शोबा गैर मामूली सरगर्मियों का मुशाहिदा कर रहा है, जो आलमी इवेंट की मेज़बानी की तैयारियों के साथ साथ तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ रहा है। फ्लाई नाज़ जद्दा और कुवैत के दरमियान 1 नवंबर से दोबारा परवाज़ें चलाएगी। सऊदी अरब और मशरक़ वस्ता की लो बजट जो एयरलाइन है फ्लाई नाज़, उसने जो है 1 नवंबर से जद्दा और कुवैत के दरमियान डायरेक्ट फ़्लाइट दोबारा शुरू करने का ऐलान किया है। आजल न्यूज़ के मुताबिक कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट और जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट के दरमियान हफ्ते में 3 परवाज़ें चलाई जाएंगी। सऊदी अरब और कुवैत के दरमियान हफ्ते में परवाज़ों की तादाद बढ़कर 10 हो जाएगी। इस वक्त फ्लाई नाज़ रियाद और कुवैत के दरमियान रोज़ाना परवाज़ें चला रही है। सऊदी कौमी एविएशन हिकमत अमली का मकसद कौमी कैरियर के ज़रिए सऊदी अरब को 250 इंटरनेशनल डेस्टिनेशन से जोड़ना, 2030 तक टूरिस्ट की तादाद बढ़ाकर सालाना 150 मिलियन तक लेकर जाना है और 330 मिलियन मुसाफरों को रहाइश की सहूलत फराहम करना है।
فلائی ناس مشرق وسطی کی پہلی لو بجٹ ایئر لائن ہے جو سعودی اسٹاک مارکیٹ تداول میں رجسٹرڈ ہے۔ 30 ملکوں میں 70 سے زیادہ ملکی اور بین الاقوامی مقامات کے لیے 139 روٹس آپریٹ کرتی ہے۔ 2007 سے اپنے آغاز کے بعد سے 2000 سے زیادہ ہفتہ وار پروازیں چلا رہی ہے اور 80 ملین سے زیادہ مسافروں کو سفر کی سہولت جو ہے وہ فراہم کر چکی ہے۔ دوسری طرف سعودی فلائی ڈیل کی پشاور اور اسلام آباد کے لیے ہفتہ وار پروازوں کا افتتاح ہو گیا۔ سعودی ایئر لائن فلائی ڈیل نے پاکستان کے لیے اپنی پروازوں کا اضافہ کرتے ہوئے پشاور اور اسلام آباد کے لیے بھی پروازوں کا آغاز کر دیا۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کے پیر کو جاری کردہ بیان کے مطابق باچا خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پشاور پر جو ہے 25 اگست کو فلائی ڈیل کی فلائٹ جو افتتاحی تھی اس کا خیر مقدم کیا گیا۔ بیان کے مطابق اس موقع پر جو مینس RAS کی جانب سے انٹرنیشنل ڈپارچر لاؤنج میں CIP لاؤنج کے سامنے کیک کاٹنے کی تقریب کا اہتمام بھی کیا گیا۔ تقریب میں پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی، ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس اور مینزس RAS کے حکام نے شرکت کی۔ فلائی ڈیل اب ہر ہفتے پیر اور بدھ کو ریاض سے پشاور کے لیے 2 پروازیں چلائے گی۔ اس سے پہلے گزشتہ روز فلائی ڈیل کی افتتاحی پرواز FAD 651-652 اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اتری۔ یہ فلائٹ ریاض سے صبح 6:08 پر 65 مسافروں کے ساتھ اسلام آباد پہنچی تھی اور اسے روایتی واٹر سیلوٹ پیش کیا گیا۔ اس کے بعد یہ 172 مسافروں کے ساتھ 7:30 بجے شام واپس روانہ ہوئی۔ بیان کے مطابق فلائی ڈیل اب ہر اتوار کو ریاض اور اسلام آباد کے درمیان پرواز چلائے گی۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی نے فلائی ڈیل کے آغاز کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ پشاور اور اسلام آباد کے لیے ان پروازوں سے فضائی روابط مزید مضبوط ہوں گے، مسافروں کو سہولت ملے گی اور پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کو فروغ حاصل ہوگا۔ سعودی عرب میں کون سے اہم ٹیلی فون نمبرز ہیں جو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں؟ دنیا بھر میں حکومتوں کی جانب سے ایمرجنسی نمبر جاری کیے جاتے ہیں تاکہ کسی بھی مشکل صورتحال میں امداد حاصل کی جا سکے۔ سعودی عرب میں بھی مختلف محکموں سے ہنگامی بنیاد پر امداد طلب کرنے کے لیے ٹول فری نمبر مخصوص ہیں جن پر ہفتے کے 7 دن اور 24 گھنٹے رابطہ جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے سعودی عرب کی سطح پر مختلف محکموں کے جو جاری کردہ نمبرز ہیں اور محکموں کے بارے میں مختصر معلومات جو ہیں آپ کو بتائی جا رہی ہیں۔ سعودی عرب میں پولیس کو شرطہ کہا جاتا ہے۔ محکمہ پولیس کا ادارہ وزارت داخلہ کے تابع ہے جس کا نمبر 999 ہے۔ اس نمبر پر کال کر کے پولیس سے متعلق امداد حاصل کی جا سکتی ہے۔ ایمرجنسی کا شعبہ 911 ہے۔ یہ شعبہ ہر قسم کی ایمرجنسی صورتحال میں مدد کے لیے بنایا گیا ہے۔ کسی بھی قسم کی مدد کے لیے اس نمبر پر 911 پر کال کی جا سکتی ہے۔ سعودی وزارت صحت کی جانب سے ٹول فری نمبر 937 جاری کیا گیا ہے جس پر صحت سے متعلق امداد حاصل کرنے کے لیے رابطہ کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ایمرجنسی بیسس پر میڈیکل ٹریٹمنٹ حاصل کرنے کے لیے حلال حمر کی خدمات سعودی عرب میں ہر ایک کے لیے موجود ہیں۔ حلال حمر کے یونٹ حادثات کے علاوہ گھروں یا اداروں میں لوگوں کو پیش آنے والے ایمرجنسی کی صورت میں بھی انتہائی مددگار ہوتے ہیں۔ ایمرجنسی کی صورت میں جب فوری طبی امداد درکار ہو 997 پر کال کر کے ایمبولینس سروس بھی حاصل کی جا سکتی ہے۔ ٹریفک حادثات کے بارے میں رپورٹ کرنے یا معلومات حاصل کرنے کے لیے ٹول فری نمبر 993 مخصوص ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب میں ہائی ویز کو محفوظ بنانے اور فوری مدد فراہم کرنے کے لیے انتہائی اہم ادارہ ہائی وے پولیس ہے جسے عربی میں امن الطرق کہتے ہیں کام کرتا ہے۔ یہ ادارہ سعودی عرب بھر میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے جو شاہراہوں کی حفاظت اور سفر کے دوران لوگوں کی امداد میں پیش رہتا ہے۔ اگر کسی بھی قسم کی ہائی وے پر سفر کرتے ہوئے دشواری یا مشکل کا سامنا ہو تو وہ 996 پر کال کر کے مدد حاصل کر سکتا ہے۔ محکمہ پاسپورٹ امیگریشن جوازات جہاں سعودی شہریوں کے پاسپورٹ کا اجراء، تجدید اور غیر ملکیوں کے اقامے کا اجراء اور تجدید اور خروج وطن اور خروج نہائی کی کارروائی کی جاتی ہے۔ غیر ملکی کارکنوں کے رہائشی امور کے لیے یہ ادارہ انتہائی اہم ہے۔ محکمہ کی جانب سے معلومات کے لیے ٹول فری نمبر 992 مخصوص کیا گیا ہے جس پر اقامہ اور دیگر معاملات کے حوالے سے معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ ادارہ شہری دفاع کے تابع جو ہے شہری دفاع آتا ہے جس کا کام نہ صرف آتش زدگی کے موقع پر مدد مہیا کرنا ہے بلکہ قدرتی آفات میں بھی شہری دفاع کے ادارے کے اہلکار انتہائی معاون ثابت ہوتے ہیں۔ 998 پر کال کر کے آپ ان کی مدد جو ہے حاصل کر سکتے ہیں۔ خاص طور پر موسم برسات میں جب سعودی عرب کے بعض علاقے سیلابی ریلے کی زد میں آتے ہیں تو اس ادارے کے مخصوص یونٹ فوری مدد کے لیے پہنچتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوہ پیمائی کے گرنے والے اگر کسی مشکل میں مبتلا ہو جاتے ہیں تو وہ بھی اس ادارے سے ہی رابطہ کرتے ہیں۔ ایسے علاقے جہاں زمینی راستہ دشوار گزار ہو جس کی وجہ سے حادثات کے موقع پر پہنچنا مشکل ہو تو اس صورت میں شہری دفاع کا فضائی امدادی یونٹ یعنی کہ جو ایئر ایمبولینس سروس ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے ٹول فری نمبر 123 مخصوص کیا گیا ہے۔
اس کے علاوہ سعودی عرب میں ٹریفک قوانین کے تحت گاڑیوں کی تھرڈ پارٹی انشورنس لازمی ہے اور حادثے کی صورت میں انشورنس کمپنی نقصان کا ازالہ کرتی ہے۔ ٹریفک حادثے کی صورت میں 92000560 پر کال کر کے نجم کی مدد طلب کی جا سکتی ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔